मरीख, सूरज, चांद, जुपिटर, सैटर्न, ये कई सौ साल पहले, कई हजार साल पहले ही इनके नाम रखे जा चुके थे। इस दफ़ा जब चांद पूरा होगा तो वो आपके 4th एंगल पर होगा और यहाँ ये इंतहाई प्रोडक्टिव है। जब वो रेट्रोग्रेड होगा तो ये जितनी मैंने पॉजिटिव चीज़ें गिनवाई हैं इनको फ्यूल्स आना बंद हो जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम लिब्राज, मैं हारिस अज़मी, प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर, आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के साथ। मैं अगले कुछ मिनट्स में निज़ाम शमसी में जुलाई के 2nd वीक में होने वाली चेंजेस, उनके इम्पैक्ट्स आपकी ज़िंदगी पर, आपके मामलात पर, आपके मिशंस पर क्या आएंगे, उनकी तफसील बयान करूँगा। अल्लाह ताला की तख्लीक है, अल्लाह ताला की बहुत सारी तख्लीकात हैं। अल्लाह ताला ने नबातात बनाए, हैवानात बनाए, इंसान बनाए, बहुत सारी निज़ाम शमसी भी बनाया। तख्लीक को समझा जा सकता है, हमारे सामने हो रही होती है। कुछ अक्लमंद लोग जो रिसर्च करते हैं वो आहिस्ता आहिस्ता चीज़ों को विद द पैसेज ऑफ टाइम समझ जाते हैं। आपको ये बात रियलाइज़ तो होगी कि साइंसी तरक्की अभी 100-200 साल पुरानी है। दूरबीन ईजाद हुई, उसने चांद को देखा, सूरज को देखा, या जो भी सितारों को देखा। लेकिन ये ज़ोहल, ज़ोहरा, मरीख, सूरज, चांद, जुपिटर, सैटर्न, ये कई सौ साल पहले, कई हजार साल पहले ही इनके नाम रखे जा चुके थे। जब अभी साइंस भी नहीं थी, जब अभी कॉपी पेंसिल भी नहीं था, जब अभी दूरबीन भी ईजाद नहीं हुई थी, तब भी लोगों ने अपनी अक्ल व ज़हानत से इन सितारों को इनके नाम रख दिए थे और इनके बिहेवियर्स को भी कुछ जानते थे। फिर जदीद तरक्की हुई, चीज़ों ने और अंगड़ाइयाँ ली, हम चीज़ों को और समझ गए। सादा लफ्ज़ों में कहने का मतलब ये है कि ये तख्लीक है, इन तख्लीक को समझा जा सकता है। इंसान अपनी तख्लीक को समझ चुका है, कैसे पैदा होता है, काम कैसे करता है, सलाहियतें कैसे डेवलप करनी हैं, पढ़ना लिखना क्या है, डिसीजंस कैसे लेने हैं, रिलेशंस कैसे चलाने हैं, हार्ट हेल्थ को अच्छा कैसे रखना है, माइंड हेल्थ को सब तख्लीकात हैं, लोग समझ जाते हैं। जो एक अमर होता है अल्लाह ताला का, अमर कहते हैं अल्लाह ताला का ऑर्डर, उसको समझना मुमकिन नहीं है, या अभी तक तो नहीं समझ सके। जैसे रूह अल्लाह का एक अमर है, जैसे अदरवाइज़ भी अल्लाह के कुछ ऑर्डर्स आते हैं, हम समझ नहीं पाते। वो अमर एक और चीज़ है, द ऑर्डर फ्रॉम द गॉड। लेकिन तख्लीकात को असूल दे दिए गए हैं। उन असूलों को समझते हुए इस हफ्ते जो निज़ाम शमसी वाली तख्लीक है, इसमें क्या चेंजेस आने वाली हैं, इतनी तमहीद बांध के मुझे ये बताना था। निज़ाम शमसी में 10 जुलाई को पूरा चांद होगा। हम जानते हैं कि हर महीने तकरीबन 13 तारीख को पूरा चांद हो जाता है, चांद की 13 तारीख को। इस दफ़ा जब चांद पूरा होगा तो वो आपके 4th एंगल पर होगा और यहाँ ये इंतहाई प्रोडक्टिव है। आप अपनी ज़िंदगी में अपने मकान से, अपने घर से, अपनी गाड़ी से, अपने रिलेशन से, अपनी सेहत से, अपने पैसों से कुछ सुख और सुकून महसूस करेंगे जज्बाती तौर पर। एंड जब जज्बे में सुख और सुकून हो तो यू आर मोर इफेक्टिव इन द लाइफ फॉर योर पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, फॉर योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, उनको निभाना, वेलफेयर करना, लोगों को अपनी ज़ात से फ़ायदा पहुंचाना, आपका मूड अच्छा रहना, आपके अच्छे मूड की वजह से ज़्यादा डील्स होना, आपके अच्छे मूड की वजह से ज़्यादा रिस्क टेकिंग होना, ये सब पॉसिबल है। ऐसा 10 जुलाई को होगा। जो मैं समझ सका एज एस्ट्रोलॉजर वो मैंने आपको बयान किया। एक और तब्दीली भी आएगी 13 जुलाई को, दैट इज़ मेजर वन लिब्राज। सैटर्न साल में एक दफ़ा रेट्रोग्रेड होता है, उसकी रेट्रोग्रेशन अमूमी तौर पर 5 महीने चलती है। इस साल वो 13 जुलाई को रेट्रोग्रेड होगा एंड वो 28 नवंबर तक रेट्रोग्रेड रहेगा। सैटर्न इस वक्त आपके 7th एंगल पर है। इट इज़ सो पॉजिटिव फॉर योर 7th एंगल, दैट इज़ योर रिलेशनशिप्स, that is your information, mind information, that is your partnership activities, that is your higher education, that is your connection with the seniors, that is your nazmo zabt, discipline. जब वो रेट्रोग्रेड होगा तो ये जितनी मैंने पॉजिटिव चीज़ें गिनवाई हैं इनको फ्यूल्स आना बंद हो जाएंगे। मतलब आपके अंदर डिसिप्लिन की कमी हो सकती है,
آپ کے اندر جذباتی اہمیت کم ہوتی جائے گی، یا پھر آپ اپنے پارٹنرشپ بزنسز یا لائف پارٹنرشپس یا کنیکشن ود دا سینئرز انہیں کھونے لگیں گے. دس از دا اونلی پاسبلٹی. ایسا نہیں ہے کہ ایسا سارے ہی لبرا کرنے لگ جائیں گے. جو لبراز اپنے کنیکشن پہلے ہی بہت اسٹرانگلی بنا چکے ہیں، ریلیشن شپ میں، بزنس میں، کولیگز کے ساتھ، پبلکلی بہت اسٹرانگ کنیکشن ہے، ان کے 140 دن اس اسٹرانگ کنیکشن مومنٹم سے ہی گزر جائیں گے، انہیں پرابلم ہی نہیں آئے گی. ایسے لبراز جو اپنے ریزروز جنریٹ کر چکے ہیں، عزت بنا چکے ہیں، جاہ و جلال ہے، ان کے پاس اختیارات ہیں، ان کے پاس ادروائز ریسورسز ہیں، پلانز آف ایکشنز ہیں، لائف اچیومنٹس ہیں، ان کے بھی 140 دن آرام سے گزر جائیں گے، انہیں بھی کوئی پرابلم نہیں آئے گی. بٹ ایسے لبراز جو نہ تو ابھی صحت میں ہی خود کفیل ہیں، صحت نہ ہی ریلیشنز میں اچھے ہیں، ریلیشنز بھی نہ ہی اپنی مٹیریل سائڈ پر وہ بڑے سموتھ ہیں، جب پھر اوپر سے یہ بیڈ پیچ بھی آسٹرولوجیکل رولز کے مطابق آ جائے گا، وہ زیادہ الجھیں گے. انہیں اپنے آپ کو کور کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، شارٹ کٹ سے بچنا چاہیے، لیگل میٹرز میں لاپرواہی نہیں کرنی چاہیے، ریلیشن شپس میں لاپرواہی نہیں کرنی چاہیے، صحت کی خرابیوں سے بچنا چاہیے، محبت میں شکوک، غصہ، جلد بازی یا نفرت کے اظہار سے بچنا چاہیے. یہ میری ایڈوائس ہے. اگر اس کے باوجود آپ یہ سب کرنے کے باوجود کمی دیکھیں تو پھر آپ روبی پہنیں. ایز اے لبرا، روبی از این آئیڈیل ریمیڈی آن دا بیس آف جیمولوجیکل آرٹ آف ہیلنگ، جس سے ایسی فرینڈلی کاسمک انرجیز ہمیں مل جاتی ہیں جو سیٹرن کی ریٹروگریشن کو ریپیل کر سکتی ہیں، ریپیئر کر سکتی ہیں، پروٹیکٹ کر سکتی ہیں. اگر آپ ساؤتھ افریقن روبی پہنیں تو 10 کیرٹ پہنیے، اگر آپ افغانستان روبی پہنتے ہیں تو چھوٹا بھی چلے گا، لیکن اگر وہ بھی 10 کیرٹ پہنے تو بہت ہی اچھی بات ہے. ساتھ میں سورہ شمس پڑھیں 5 دفعہ. ہم لوگ جو ڈسکاؤنٹ لگاتے ہیں اپنے سٹور پر، ہم نے یہ سارے روبیز، بلو سفائرز، ایمرلڈز اپنے سٹور پر لسٹ کر رکھے. وہ ڈسکاؤنٹ سال کے اینڈ پر، عید شب رات پر نہیں لگاتے، ہم لوگ لگاتے ہیں اس طرح کے سیزن میں جب لوگوں کو ضرورت ہوتی ہے. سو اس وقت لبراز کو ریٹروگریشن آف سیٹرن کو بیلنس کرنے کے لیے سٹونز کی ضرورت پڑے گی. اس وقت بینگ اے پروفیشنل بھی اینڈ بینگ اے ویل وشر بھی ہم نے میجر ڈسکاؤنٹس بھی آفر کر دیے، تاکہ ایسے لبراز بھی جو ہائی ویلیو سٹونز بائی نہیں کر سکتے ہیں وہ اب ڈسکاؤنٹس کے تھرو سٹونز بائی کر سکیں. نیچے ڈسکرپشن میں لنک ہوگا، میجر ڈسکاؤنٹ وہاں آفر کر دیا گیا ہے، آپ وہاں سے بائی کر سکتے ہیں. یہ اس ہفتے کی انفارمیشن تھی لبراز. اگلے ہفتے مرکری ریٹروگریڈ ہو جائے گا، اس ہفتے سیٹرن ریٹروگریڈ ہوا. سو سچویشنز اب تیزی سے بدلیں گی. ان سچویشنز کو سمجھیے، اس کے مطابق ڈیسیجنز لیجئے تو آپ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے فیضیاب ہو سکیں گے. اس سچویشن کو کہتے ہیں گو ود دا فلو. جس طرز کے حالات ہیں اسی طرز کے فیصلے لیجئے. میری کم بات کو زیادہ سمجھیے. اگر یہ ویڈیو آپ کی نالج میں اضافہ کرے، اللہ تعالیٰ کی اس تخلیق، اس نظام شمسی کو سمجھنے میں اس ویڈیو نے آپ کے لیے کوئی اتنی سی بھی مدد کی ہو تو اپنی دعا میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے. آپ لوگوں کی دعائیں میری دنیا اور آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے. اینڈ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجئے. آپ لوگوں کی سبسکرپشن میری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجئے. اللہ نے کے بعد.